बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल अब्दुल्ला ब्रदर्स पर खुश आमदीद। दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हैं और आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लें और साथ मौजूद बेल के आइकन को दबा लें ताकि हमारी हर आने वाली नई वीडियो आप तक पहुंचती रहे। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बेटे काबिल ने अपने भाई हबील को कत्ल कर दिया तो अल्लाह ताला ने उसे कवे के ज़रिए भाई की लाश दफनाने का तरीका बताया, जिस पर अमल करते हुए उसने लाश दफना दी। अब उसे अपने वालिद के गुस्से का खौफ था। इस मौके पर शैतान ने काबिल को घर से भाग जाने की तरगीब दी, क्योंकि शैतान को डर था कि अगर काबिल हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के पास रहा तो कहीं तौबा व इस्तिग़फ़ार के बाद दोबारा राह हक पर ना आ जाए। चुनांचा शैतान ने उसे वरगला कर घर से फरार करा दिया। काबिल घर से फरार होकर यमन रवाना हो गया, जहां उसने सकूनत इख्तियार की और बादशाह उसने शादियां भी की जिनसे औलाद कसीर पैदा हुई। काबिल ने अपने वालिद के दीन हक से बगावत करके पहले आतिश परस्ती शुरू की, फिर शैतान ने उसे पत्थर से बुत बनाने का तरीका सिखा दिया। यूं काबिल और उसकी औलाद ने एक अल्लाह को छोड़कर बुत परस्ती शुरू कर दी। दुनिया में कत्ल गारत, हसद व फसाद और बुत परस्ती की बुनियाद काबिल ही ने रखी। उधर जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को बेटे के कत्ल की खबर मिली तो वो बहुत गमज़दा हो गए, क्योंकि हाबील निहायत सआदतमंद, फर्माबरदार और शाइस्ता नौजवान था। उसके इन्हीं औसाफ़ हमीदा की बिना पर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को उम्मीद थी कि वो अल्लाह के दीन को आगे बढ़ाने में उनका मुआवन और मददगार साबित होगा। उसके कत्ल के बाद हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और अम्मा हवा बहुत उदास रहा करते और बेटे को याद करके घंटों आंसू बहाया करते थे। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला से दुआ फरमाया करते कि ए अल्लाह, मुझे ऐसी औलाद अता फरमा जो तेरे दीन को दुनिया में फैलाने में मेरी मुआविन और मददगार हो। अल्लाह ताला ने अपने प्यारे नबी की दुआओं को शर्फ़ कबूलियत बख्शा और एक नेक और साले बेटे की बशारत से मुतला फरमाया। चुनांचे कुछ अरसे बाद हज़रत शीस अलैहिस्सलाम पैदा हुए। हज़रत आदम और अम्मा हवा उनकी पैदाइश पर बहुत खुश थे। ये हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के तीसरे बेटे थे और उस वक्त हज़रत आदम की उम्र 130 साल थी। अम्मा हवा ने साहबजादे का नाम शीस रखा, जिसके अरबी में मायने अतिया खुदाबंदी के हैं। हज़रत आदम और अम्मा हवा को आपसे बहुत मोहब्बत थी। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम हज़रत शीस को हर वक्त अपने साथ रखते। आपको इस बात का इल्म हो चुका था कि उनकी औलाद में से ये बच्चा उनका जानिशीन होगा। चुनांचा उन्होंने शुरू से उनकी तरबियत पर ख़ुसूसी तवज्जो दी। आप हज़रत शीस को जन्नत का अहवाल सुनाते, अच्छे और बुरे की पहचान करवाते। हज़रत हवा को अपने इस बेटे से बड़ी उम्मीद थी, जिसकी बड़ी वजह ये थी कि उनका एक बेटा कत्ल हो गया, दूसरा शैतान का पैरोकार बनकर कुफर के रास्ते पर चल निकला था। अब अल्लाह के दीन को आगे फैलाने और शैतान के शर का मुकाबला करने के लिए हज़रत आदम के बाद हज़रत शीस ही थे। चुनांचा जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की वफ़ात का वक्त करीब आया तो उन्होंने हज़रत शीस अलैहिस्सलाम को अपना खलीफा नामज़द किया। 960 बरस की उम्र में हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने वफ़ात पाई। हज़रत शीस ने हज़रत जिब्राईल अमीन के बताए हुए तरीके के मुताबिक वालिद की तदफीन की। इसके बाद अल्लाह ने हज़रत शीस को नबूवत के अजीम मनसब पर फैज़ फरमाया और औलाद कसीर से नवाजा। आपकी औलाद निहायत फर्माबरदार और नेक थी, जो अपने वालिद के साथ तबलीग दीन के कामों में मसरूफ़ रहती। रिवायत में है कि अल्लाह ताला ने अपने पैगंबरों पर 100 सहीफ़े नाजिल किए और 4 किताबें नाजिल फरमाईं। इन 100 सहीफ़ों में से 50 सहीफ़े हज़रत शीस अलैहिस्सलाम पर उतरे। गो के कुरान करीम में आपका नाम शामिल नहीं, ताम अहादीस मुबारका में उनके नबी होने का सराहत के साथ जिक्र है। हज़रत शीस अलैहिस्सलाम ने अपनी पूरी ज़िंदगी वालिद की दी हुई तरबियत के तहत
اللہ تعالیٰ کے دین کی سربلندی میں صرف کی۔ آخری عمر میں زیادہ ضعیف ہونے کی وجہ سے گوشہ نشین ہو گئے تھے، لیکن اولاد آپ کے کام کو آگے بڑھاتی رہی۔ حضرت شیخ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے بھائی قابیل کی اولاد کے کفر اور شرک میں مبتلا ہونے اور شیطان کا اعلی کار بنے رہنے کی وجہ سے بہت فکر مند رہتے تھے اور انہیں راہ راست پر لانے کی کوششوں میں لگے رہتے تھے، جنہوں نے اپنے باپ قابیل کی شکل کے بت بنا کر ان کی پوجا شروع کر دی تھی۔ روایت میں ہے کہ دنیا میں موجود تمام انسان یعنی بنی آدم حضرت شیخ ہی کی اولاد ہیں، کیونکہ حابیل تو محض 20 برس کی عمر میں اپنے بھائی قابیل کے ہاتھوں شہید کر دیے گئے تھے اور انہوں نے کوئی وارث بھی نہیں چھوڑا تھا، جبکہ دوسرے بیٹے قابیل کی اولاد شیطان کی پیروکار، اللہ کی نافرمان اور کفر پر گامزن تھی، جسے طوفان نوح میں غرق کر دیا گیا تھا۔ مسلمانوں کی طرح یہودی اور عیسائی بھی حضرت شیخ علیہ السلام کو حضرت آدم کا تیسرا بیٹا، نبی اور ان کا جانشین تسلیم کرتے ہیں، جبکہ وہ بھی اس بات کے قائل ہیں کہ موجودہ تمام انسان حضرت شیخ کی اولاد ہیں۔ جب حضرت شیخ علیہ السلام کی وفات کا وقت قریب آیا تو انہوں نے بھی اپنے فرزند انوش کو معاملات سپرد کر دیے۔ انوش کے بعد اس کا ولی عہد کینن بنا، اس کے بعد اس کا فرزند مہلائیل ان کا جانشین بنا، اور ایرانی اجمی لوگ انہی کے بارے میں خیال رکھتے تھے کہ یہ 7 ولایتوں کے بادشاہ بنے، اور یہ پہلے شخص ہیں جنہوں نے جنگلات کا صفایا کر کے شہروں اور قلعوں کی بنیاد رکھی، اور انہوں نے ہی شہر بابل اور شہر سوس آباد کیے۔ ابلیس اور اس کے لشکریوں، جنوں وغیرہ کو بھی مار مار کر انسانی آبادی سے بھگا کر ویرانوں اور گھاٹیوں میں دھکیل دیا۔ ان کا ایک بڑا تاج بھی تھا اور وہ لوگوں کو واعظ و نصیحت بھی فرماتے تھے۔ ان کی بادشاہی 40 سال رہی۔ جب وفات کا وقت قریب آیا تو انہوں نے اپنے فرزند اخنوخ کو اپنا جانشین مقرر کیا۔ مشہور اقوال کے مطابق یہی اخنوخ حضرت ادریس علیہ السلام تھے، جنہیں حضرت شیخ علیہ السلام کے بعد اللہ نے نبوت سے سرفراز فرمایا۔ حضرت شیخ علیہ السلام کی وفات 912 برس کی عمر میں ہوئی، اور ان سے منسوب مزارات 3 مختلف مقامات غزہ، عراق کے شہر موصل اور ایودھیا بھارت میں ہیں۔ ان تینوں میں سے کس میں حضرت شیخ علیہ السلام مدفون ہیں، یہ اللہ تعالیٰ ہی بہتر جانتا ہے۔ موصل میں قائم مزار کو عراق کی جنگ کے دوران شدید نقصان پہنچا۔ بعض روایات کے مطابق حضرت شیخ علیہ السلام کا مکہ مکرمہ میں انتقال ہوا اور وہیں سپرد خاک کیے گئے۔ ایک خیال یہ بھی ہے کہ حضرت شیخ علیہ السلام کا مزار لبنان کے ایک گاؤں شیخ نبی میں ہے، جہاں ان کے نام سے ایک مسجد بھی قائم ہے۔ 13ویں صدی عیسوی اور بعد میں آنے والے عرب جغرافیہ دانوں کی روایات کے مطابق حضرت شیخ علیہ السلام کا مزار فلسطین کے شہر رام اللہ کے شمال مشرق میں واقع ایک گاؤں بشیس میں تھا۔ بشیس 2 الفاظ بیت اور شیس کا مجموعہ ہے، جس کا مطلب کہ خانہ شیخ علیہ السلام۔ 1948 میں اسرائیل کے معرض وجود میں آنے کے وقت یہ گاؤں غیر آباد ہو گیا تھا، لیکن آج بھی یہاں 3 کونوں والا مینار حضرت شیخ علیہ السلام کے مزار پر قائم ہے۔